बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान ने अमेरिका के बहरी जहाज़ पर मिसाइल हमला कर दिया। ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी दोबारा बढ़ गई है। सीज़ फायर के बाद पहली बार ईरान ने अपने हुर्मुज़ में अमेरिकी बहरी जहाज़ पर मिसाइल फायर कर दिए। ईरानी मीडिया के मुताबिक दो मिसाइल हमले के बाद अमेरिकी जहाज़ वापस लौट गया। ईरान ने वाज़ह कर दिया है कि आपने हुर्मुज़ इसके कंट्रोल में है और गैर मुल्की फ़ौजी जहाज़ दाखिल होने की कोशिश करे तो इन पर हमला किया जाएगा। अमेरिका ने प्रोजेक्ट फ्रीडम के नाम से ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान किया है, जिसमें 15,000 फौजी ड्रोन और जंगी जहाज शामिल होंगे ताकि तजारत को महफूज बनाया जा सके। माहरीन का कहना है कि ये सूरत हाल मजीद बिगड़ सकती है। ईरान और मुत्तहिदा अरब अमारात में कशीदगी खतरनाक हद तक बढ़ गई। मिसाइल और ड्रोन हमलों की इतलात। ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग बंदी बरकरार है, मगर खित्ते में नई कशीदगी जन्म ले रही है। इतलात के मुताबिक ईरान की जानिब से मुत्तहिदा अरब अमारात पर मिसाइल और ड्रोन हमले किए गए। मुत्तहिदा अरब अमारात ने इन हमलों को दहशत गर्दी करार देते हुए सख्त मजम्मत की है। हुकाम के मुताबिक एक कौमी बहरी जहाज को निशाना बनाने की कोशिश की गई। ये वाक़या अपने हुर्मुज़ के करीब पेश आया, जो आलमी तजारत के लिए एक अहम गुज़रगाह है। मुत्तहिदा अरब अमारात का कहना है कि यह हमले बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी हैं। ईरान ने ताहाल इन इल्ज़ामात की तरदीद या तस्दीक नहीं की। दुबई और मुत्तहिदा अरब अमारात में हंगामी अलर्ट जारी। फ़ज़ाई दफ़ाई निज़ाम फ़ाल। मुत्तहिदा अरब अमारात में मुमकिना ख़तरे के पेश नज़र हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। दुबई और दीगर शहरों में फ़ज़ाई दफ़ाई निज़ाम को फौरी तौर पर फ़ाल कर दिया गया है। हुकूमत ने शहरियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हदायत दी हैं। लोगों को खुली जगहों, खिड़कियों और दरवाज़ों से दूर रहने का कहा गया है। मोबाइल फ़ोन्स पर इमरजेंसी अलर्ट भेजे गए ताकि आवाम को बर वक्त आगाह किया जा सके। कई इलाकों में सायरन बजने की इतलात भी सामने आई हैं। हुकाम सूरत हाल पर मुसलसल नज़र रखे हुए हैं। मज़ीद हदायत के लिए शहरियों को सरकारी ज़राए पर इन्हिसार करने की ताकीद की गई है। फजीरा में तेल तनसीबात को निशाना बनाने का दावा। गैर मुल्की शहरी जख्मी। रिपोर्ट के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात के शहर फजीरा में सनती तनसीबात को निशाना बनाया गया। यह इलाका तेल और पेट्रोलियम सरगर्मियों के लिए नहायत ही अहम समझा जाता है। ड्रोन हमले के नतीजे में 3 गैर मुल्की शहरी जख्मी होने की इतलात हैं। वाक़े के बाद रेस्क्यू और सिक्योरिटी अदारे फौरी तौर पर मुतहर्रिक हो गए तो मुतासरा इलाके को घेरे में लेकर तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। इब्तदाई इतलात के मुताबिक नुकसान महदूद मगर तशवीशनाक है। इस हवाले से इस हमले ने आलमी तवानाई मार्केट में भी खदशात पैदा कर दिए हैं। मज़ीद तफसीलात सामने आने का इंतज़ार किया जा रहा है। फ़ज़ाई ऑपरेशन मुतासर। दुबई और शारजा एयरपोर्ट पर परवाज़ मअतल। कशीदा सूरत हाल के बायस मुत्तहिदा अरब अमारात के अहम एयरपोर्ट्स मुतासर हुए हैं। दुबई और शारजा एयरपोर्ट्स पर फ्लाइट ऑपरेशन आर्जी तौर पर मअतल कर दिया गया। मुतअद्दिद तैयारों को फ़ज़ा में रोक कर वापस मोड़ दिया गया या ग्राउंड कर दिया गया है। एयरलाइंस ने मुसाफिरों को सफ़र से पहले मालूमात हासिल करने की हदायत कर दी। एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने हिफाजती इकदामात मजीद सख्त कर दिए हैं। ये इकदाम मुमकिन मिसाइल और ड्रोन खतरात के पेश नज़र किया गया है। मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात और ताख़ीर का सामना करना पड़ रहा है। हुकाम का कहना है कि सूरत हाल बेहतर होते ही परवाज़ें बहाल कर दी जाएंगी। खित्ते में नई जंग का खदशा। ईरान और मुत्तहिदा अरब अमारात आमने सामने आने का इम्कान। हालिया वाक़यात के बाद मशरिक़ वस्ता में नई जंग के खदशात बढ़ गए हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात पहले ही ईरान के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ अख्तियार कर चुका है। ईरान की खामोशी ने सूरत हाल को मज़ीद पेचीदा बना दिया है। अमेरिका की मौजूदगी भी इस तनाज़ा को मज़ीद हसास बना रही है। ये माहिरीन के मुताबिक ये कशीदगी तेजी से बड़े तसादम में बदल सकती है। कई ममालिक ने फ्रीकैन से तहम्मुल और मुज़ाकरात की अपील की है। पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक खित्ते में अमन के ख्वाह हैं। डोनाल्ड ट्रंप और ईरान के दरमियान नई लफ्जी जंग शिद्दत अख्तियार कर गई। ताकत के दावे आमने सामने। डोनाल्ड ट्रंप ने एक तस्वीर जारी करते हुए दावा किया कि अमेरिका के पास तमाम ताकत मौजूद है। उन्होंने कहा है कि अमेरिका
ہر محاذ پر ایران کو شکست دے سکتا ہے۔ اس کے جواب میں ایران نے بھی ایک عالمی تصویر جاری کر دی۔ ایران نے کہا ہے کہ اس کے پاس کم مگر انتہائی طاقتور کارڈز موجود ہیں۔ یہ پیغام دراصل ایک سخت وارننگ کے طور پر دیا گیا۔ ایران کا موقف ہے کہ وہ کم وسائل کے باوجود کھیل کا رخ بدل سکتا ہے۔ دونوں ممالک کے بیانات سے کشیدگی میں واضح اضافہ نظر آ رہا ہے۔ یہ لفظی جنگ کسی بڑے تصادم کا پیش خیمہ بن سکتی ہے۔ ایران کی سخت وارننگ، آبِ ہرمز میں امریکی بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کا اعلان۔ ایران نے واضح اعلان کر دیا ہے کہ امریکی بحری جہازوں کو نشانہ بنایا جائے گا، خاص طور پر آبِ ہرمز میں داخل ہونے والے جہازوں پر حملے کی دھمکی دی گئی ہے۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ وہ کسی بھی مداخلت کو برداشت نہیں کریں گے۔ یہ بیان خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے تناظر میں سامنے آیا ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ عالمی تجارت کے لیے بڑا خطرہ بن سکتا ہے۔ آبِ ہرمز دنیا کی اہم ترین تیل گزرگاہوں میں شمار ہوتی ہے۔ کسی بھی جھڑپ سے عالمی معیشت متاثر ہو سکتی ہے۔ صورتحال مزید بگڑنے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ امریکہ کے لیے بڑا سفارتی چیلنج، اتحادی ممالک مکمل ساتھ دینے سے گریزاں۔ رپورٹس کے مطابق کئی ممالک ایران کے خلاف امریکہ کا مکمل ساتھ دینے سے ہچکچا رہے ہیں۔ اس کی وجہ ایران کی ممکنہ جوابی کارروائیوں کا خوف بتایا جا رہا ہے۔ یورپی ممالک بھی محتاط پالیسی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ امریکہ کی دھمکیوں کو پہلے جیسی سنجیدگی سے نہیں لیا جا رہا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ عالمی سطح پر امریکہ کی ساکھ متاثر ہو سکتی ہے۔ اگر امریکہ اپنے دعوے پورے نہ کر سکا تو اس کے اثرات دور رس ہوں گے۔ چین جیسے ممالک اس صورتحال سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ معاملہ عالمی طاقتوں کے توازن کو بھی متاثر کر سکتا ہے۔ مشرق وسطیٰ میں جنگ کے بادل، اسرائیل، حزب اللہ اور ایران کا ممکنہ ٹکراؤ۔ خطے میں کشیدگی صرف امریکہ اور ایران تک محدود نہیں رہی۔ اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان بھی حملوں کا تبادلہ جاری ہے۔ رپورٹس کے مطابق میزائل اور ڈرون حملے کیے گئے ہیں۔ اسرائیل کو خدشہ ہے کہ ایران کی طاقت مزید بڑھ سکتی ہے۔ اگر ایران مضبوط ہوتا ہے تو اس کے اثرات دیگر گروپس تک بھی پہنچ سکتے ہیں۔ یمن اور دیگر علاقوں میں بھی کشیدگی بڑھنے کا امکان ہے۔ یہ صورتحال پورے مشرق وسطیٰ کو جنگ کی طرف دھکیل سکتی ہے۔ عالمی برادری اس بڑھتی ہوئی کشیدگی پر تشویش کا اظہار کر رہی ہے۔ ایران کے جدید ہتھیاروں کا دعویٰ، امریکہ کو بڑے سرپرائز کی دھمکی۔ ایران نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کے پاس جدید اور خطرناک ہتھیار موجود ہیں۔ ایرانی بحریہ کے حکام کے مطابق یہ ہتھیار دشمن کو حیران کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ صلاحیتیں ظاہر کی گئیں تو بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ ایران نے اپنی دفاعی طاقت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ ماضی میں بھی ایران کے کئی کمانڈرز اور سائنسدان نشانہ بنے ہیں۔ اس کے باوجود ایران کی عسکری صلاحیت برقرار رہی ہے۔ ماہرین کے مطابق ایران کی حکمت عملی غیر روایتی ہو سکتی ہے۔ یہ دعوے خطے میں خوف اور غیر یقینی صورتحال کو مزید بڑھا رہے ہیں۔ ایران کا حملہ، تیل کی قیمتیں آسمان پر، عالمی مارکیٹ کریش۔ ایران نے امریکہ کے بحری جہاز پر حملے کا اعلان کیا، جس کے فوراً بعد عالمی تیل کی مارکیٹ میں اضافہ اور اسٹاک مارکیٹس میں تیزی سے گراوٹ شروع ہو گئی۔ نیو یارک سیشن سے پہلے ہی فیوچر مارکیٹ متاثر ہوئی۔ امریکہ نے دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے 2 جہاز آبِ ہرمز سے گزار لیے ہیں، لیکن ایران نے اسے صاف جھوٹ قرار دیا۔ ایرانی فوج کا کہنا ہے کہ امریکی بحریہ حملے کے بعد واپس لوٹ گئی۔ مارکیٹس اب ایران کی خبروں پر زیادہ رد عمل دے رہی ہیں، امریکہ کی خبروں پر کم۔ ایران کا سخت حکم، امریکی جہاز نظر آئے تو بغیر وارننگ اڑا دیں گے۔ ایران نے اپنی فوج کو حکم دے دیا ہے کہ آبِ ہرمز میں امریکی جہاز یا ٹینکروں کو دیکھتے ہی نشانہ بنایا جائے گا۔ پہلے 3 بار وارننگ دینے کے بعد اب بغیر وارننگ کے حملہ کیا جائے گا۔ ایران نے امریکہ کو ناکہ بندی ختم کرنے کی ڈیڈ لائن دے دی ہے۔ ایرانی فوج کا موقف ہے کہ کوئی بھی جہاز امریکہ کے کہنے پر نہیں بلکہ ایران سے اجازت لے کر ہی گزر سکتا ہے۔ جنگ کی دھمکیاں، اسرائیل نے مزید جنگی طیارے خریدنے کا فیصلہ کر لیا۔ اسرائیل نے امریکہ سے مزید F-35 اور F-15 لڑاکا طیارے خریدنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ علاقائی جنگ کے بڑھنے کا اشارہ ہے۔
ایران نے واضح کیا ہے کہ وہ اپنے علاقائی پانیوں میں کسی بھی دخل اندازی کا بھرپور جواب دے گا۔ عالمی سطح پر خدشہ ہے کہ کسی بھی وقت بڑی جھڑپ ہو سکتی ہے۔ صورتحال تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے اور آنے والے گھنٹوں میں اہم پیش رفت متوقع ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔